बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शहजाद अली और आप देख रहे हैं शहजाद किचन। आज हम आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बनाएंगे कोफ्ता और अंडे। कोफ्ता अंडे कैसे बनते हैं और हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है, आइए देखते हैं। तो जो है वो अपने फ्राई करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम कोफ्ते निकाल लेंगे। माशाल्लाह ये कोफ्ते हमारे जो रेडी हो चुके हैं, बढ़िया अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सही हो गए। तो अब हम अंडे जो है बॉयल करने के लिए थोड़े पानी। हाँ जी, हमने एक पतीली ले ली और इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। 3 किलो हम पानी इसमें शामिल कर देंगे। अब हम अंडे जो इसके अंदर रखेंगे, जला दो यार। अरे ये अंडे हमने रखे 3 किलो हमने पानी ऐड कर दिए। 2 दर्जन हमारे पास अंडे और 1 चम्मच हमने नमक के ऐड कर दिए। तो अब हम इसको ढक्कन देके कवर कर देंगे और आपको आधे घंटे के बाद मिलते हैं। हाँ जी, अदरक लहसुन जो है हमारा रेडी हो चुका है। हमने 2 टमाटर लिए और 8-10 हमारे पास हरी मिर्चें थी। 1 टुकड़ा अदरक का, 1 टुकड़ा हमने लहसुन का लिया। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये प्याज हमारे जो बॉयल हो चुके हैं, इसे अब हम ग्राइंड करेंगे। अब हम प्याज जो है ये ग्राइंड कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने 1 पाव घी डाल दिया। अब हम ये प्याज ग्राइंड की इसमें अंदर शामिल कर देंगे। अब हम अदरक लहसुन जो ग्राइंड करेंगे, आधा गिलास पानी। हाँ जी, अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें शामिल कर देंगे। हाँ जी, ये हमने पिसा हुआ धनिया लिया है 1 चम्मच, ज़ीरा चम्मच लिया 1.5 चम्मच और नमक है 1.5 चम्मच, हल्दी है 1 चम्मच, लाल मिर्च हमारे पास 3 चम्मच। ठीक है जी। और प्याज हमारे 3-4 मिनट हो गए, अब भून चुके हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे। ये इसके अंदर मसाले सारे जो हैं ये पीसे हुए जाएंगे, सारे मसाला इसके अंदर डालेंगे। ठीक है।
الحمدللہ کہ اگر ہم نے شامل کر لیا تو اینڈ کے اوپر ہم بعد میں اس کے اندر ایڈ کریں گے ہاں جی مسالہ ہمارا جو بن چکا ہے یہ دیکھیں الحمدللہ. اب ہم اس کے اندر 2 کلو پانی ایڈ کریں گے. ہاں جی یہ دیکھیں جی انڈے بھی ہمارے جو ریڈی ہو چکے ہیں الحمدللہ. تو اب ہم ان کو اس کا جو چولہا جو ہے یہ ہم بند کر دیں گے. یہ دیکھیں انڈے ہمارے بالکل ریڈی ہو چکے ہیں لیکن ہم ابھی پانی میں سے گرم پانی میں سے نکالیں گے نا, اسے اس کے اندر ہی رہنے دیں گے. چولہا ہم نے بند کر دیا. ہم بعد میں ملتے ہیں آپ سے. ہاں جی یہ دیکھیں جی ہم کوفتے جو اس کے اندر ایڈ کر دیں گے. یہ الحمدللہ تیار ہو رہے ہیں. اور انڈے جو ہیں یہ بھی ہمارے ہم نے چھیل لیے اور یہ بھی ریڈی ہے. اور یہ ہم اس کے اندر تھوڑی دیر کے بعد اس کے اندر ایڈ کر دیں گے اور پھر آپ کو پلیٹ میں سرو کر کے دکھاؤں گے. ہاں جی یہ دیکھیں کوفتے ہمارے الحمدللہ ریڈی ہو چکے ہیں. اب ہم اس کے اندر قورمہ مسالہ ایڈ کریں گے. یہ ہم نے 4 چمچ قورمہ مسالہ لیے, یہ ہم اس کے اندر ایڈ کر دیں گے. یہ ہمارا بالکل ریڈی ہو چکا ہے. اب ہم آپ کو یہ پلیٹ میں سرو کر کے دکھائیں گے. ہاں جی یہ دیکھیں جی الحمدللہ یہ کوفتے انڈے ہمارے بالکل ریڈی ہیں الحمدللہ. آپ ہمارے ریسپی کو ہماری اس ریسپی کو آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا. ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اسے شیئر کریں, لائک کریں اور ہماری ویڈیو پوری دیکھا کریں اور ہمارے طریقوں سے آپ اپنی ریسپی ٹرائی کیا کریں اور ہمیں فیڈ بیک لازمی دیا کریں. تو اپنے دعاؤں میں شہزاد علی کو یاد رکھیے گا. السلام علیکم. اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے اسے شیئر کریں, لائک کریں, کمنٹ کریں اور 5 وقت کی نماز پڑھیں. اللہ آپ کی ہر مشکل پریشانی دور کرے گا. اور کل ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے اپنے بھائی شہزاد علی کو. السلام علیکم.